नाज़रीन आदाब पेश खबर गोड़ खास खबरन पे अख नजर वजीर आजम सिंध वन रट भारत मईशस पे कोरोना के असरातों बावजूद शरह तरक्की हुंद रफ्तार दुबार सैमु त्राल फौजस से जड़पे अंदर मिलिटेंट मार वादी मज कोरोना कन दोन मजीद मरीजन हंद फौत सपदन पत वोत यूटी मज मरन वालन हुंद तदाद 33 तो मुल्कस मज वोत कोरोना निश सेहतयाब सपदन शरह 48%। तफसील सान खबर पेश वजीर आजम नरेंद्र मोदी वोनमुत हरगजन कोरोना वायरस किन मईशत रफ्तार सोत रूजम मगर भारत लबि जल्दी बे पन शरह तरक्की हज रफ्तार वजीर आजमन वोन भारत नव सर तरक्की हज वत पे गामजन करने खतर शमूलियत कुव्वत इरादी सरमाकारी बुनियादी ढांचे तो इख्तिरा वारिया अहम भारत सनतन हज कन्फेडरेशन CII के कयामिक 100 वरी मुकम्मल सपदन किस मौके पे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग जरिए CII के सालाना इजलास इफ्तिताह करान कोर वजीर आजमन शरह तरक्की नव सर पटरी पे अन किस मौजूस पे पन्न ख्यालन हुंद इजहार तमो वोन भारत मुल्क गिर सोतरी के अनलॉक फर्स्ट किस गोडनिकिस मरहलस मज दाखिल सपदमुत यम किन वारियस हदस ताम मशी सरगर्मी बे शुरू सपजमच। पुलवामा जिले किस त्राल सब डिवीजनस मज अकिस जड़पे अंदर 2 मिलिटेंट मार सपदमित तफसीलों मुताबिक सपज जड़प सैमु त्राल तम विज ये फौज तो पुलिसन अत इलाकस घेर कोर तलाशी कार्रवाई दौरान चलाव मिलिटेंटों फौजस पे गोल तो जवाबी कार्रवाई में सपद 2 मिलिटेंट मार जड़पे हज जाय दशवन मिलिटेंटन हज लाश बरामद करने आमच तो क्या सामान तो गोलो बोरूद तो बरामद सपदमुत। जम्मू कश्मीर मज पतमन 24 घंटन दौरान वायरस किन मजीद 2 मरीजन हंद मार सपदन यूटी मज कोविड-19 किन फौत सपदमित नफरन हुंद तदाद 33 ताम वोतमुत तफसीलों मुताबिक यमन 2 फौत सपदमित नफरन मज कपवारुक 25 नौजवान तो वरमुलिच 60 वरिश खौतून शामिल अत दौरान कोरोना खिलाफ फ्रंट लाइन पे लड़न वोल मौरूफ डॉक्टर तो CD शफा खान के सरबराह नवीद नजीर शाहस ते कोरोना वायरसुक इन्फेक्शन गोमुत तह पाव याद रात शामस ताम जम्मू कश्मीर मज कोविड मरीजन हुंद तदाद 60 पेट सपदमुत। सेहत वजारत वोनमुत कोरोना वायरस से मुतासर 5,527 नफर बलियमित तो मुल्कस मज सेहतयाबी हुंद शरह बेहतर सपदित 48.07% सपदमुत पतमन 24 घंटन दौरान 3,708 नफर सेहतयाब सपदमित तो 8,161 नई मामले ब्रोह कुन आमत तो यथ पे कोरोना वायरस असरजद नफरन हुंद तदाद 1,98,706 सपदमुत। सेहत वजारत वोनमुत पतमन 24 घंटन दौरान 204 नफर मार सपदमित तो यथ पे मुल्कस मज अमि वबा सत मरन वालन हुंद तदाद 5,598 वोतमुत। कोरोना वायरसन वादी हंदिस प्रेथ जिलस मज सूरत हाल यदि खराब कर्म अमि सूरत हाल मुकाबल करने खतर इंतजामी तो अवामी सथरिस पे वारिया कारकुन मैदानस मज वथमित पेश शुपियन पे अत सिलसिलस मज ये रिपोर्ट। पूरी दुनिया और मुल्क भर के साथ साथ जनूबी कश्मीर के जिला शुपियान में भी कोरोना वायरस ने अवाम को खौफो हिरास में मुब्तला कर दिया है। जिले में कोरोना के बढ़ते मामलात को देखते हुए इंतजामी और अवामी सतह पर कई सारे कारकुन सफ़े अव्वल में खड़ा हो गए और जैसे बन पाया मुसीबत की इस घड़ी में लोगों की मदद में जुट गए। इन्हीं कोरोना बहादुरों में एक नाम जावेद अहमद का भी है। जावेद जिला अस्पताल शुपियान में NRHM के तहत आरजी बुनियाद पर एक डाटा एंट्री ऑपरेटर हैं। कोविड-19 से पैदा शुदा सूरत-ए-हाल के साथ मुकाबला करने के लिए जावेद जिले के आइसोलेशन सेंटर में 24 घंटे अपनी खिदमात मुयस्सर रखे हुए हैं। अवामी खिदमत में कुछ इस कदर महव हुए जावेद कि वो गुज़िश्ता 3 माह में कभी भी घर अपने कुंबे को देखने नहीं गए। यहाँ तक कि ईद की खुशी मनाने के लिए भी उन्होंने घर का रुख नहीं किया। बहुत टाइम हो गया कि मैंने अपने बच्चे को नहीं देखा, बट दिस इज मतलब ये ह्यूमैनिटी का पहला फर्ज है कि मैं यहाँ पे पहले ये इस पैंडेमिक में काम करूँ। यहाँ पे अगर अल्लाह ताला ने मुझे ये मौका दिया है कि मैं ह्यूमैनिटी को शुरू करूँ ऐसे, तो इट्स बेटर फॉर मी रादर टू स्टे इन होम्स। ईद सब लोगों ने मनाई बट आई वॉज हियर इन द आइसोलेशन एट द टाइम। हमारे पास तो यही काम था कि हम पहले इन मरीजों की देखभाल करें। अवामी खिदमत की इस अंजाम दही में जावेद की शरीक हयात सुमैया जान का भी उन्हें भरपूर साथ है। उनका मानना है कि कोरोना काल बिलाखिर खत्म होगा, लेकिन नेक लोगों की नेकी बाकी रहेगी। पिछले 3 महीनों से वो घर नहीं आया है। पिछले
3 महीनों से वो उधर ही काम कर रहा है। हमारे यहाँ छोटा बच्चा है और मेरी ये सासू माँ है, हमें ख्याल रखने वाला कोई नहीं है यहाँ, हम फिर भी अकेले रह रहे हैं। हम उसको सपोर्ट कर रहे हैं कि कोई बात नहीं है, ये जो बीमारी है वबाई बीमारी है, ये नहीं रहने वाली है। जावेद अपनी मां का इकलौता बेटा है और घर का वाहिद कमाव भी। उनकी वालिदा बेटे की इस पहल से मुतमईन है। बहरहाल कोरोना बहादुरों की हौसला अफजाई के लिए जहां सरकार को चाहिए कि वो ऐसे अफराद की जायज जरूरियात को पूरा करे, वहीं अवामी सतह पर हमारी भी जिम्मेदारी है कि ऐसे बेलोस कारकुनों के घर वालों की जरूरियात का हम अपनी सतह पर खास ख्याल रखें। नाज़रीन, खबरन हुंद बुलेटिन छु जारी, गोड़ निमो यो वक्फ। वो डॉक्टर साहब हैं? भाई साहब, खांसी और बुखार था, सोचा चेक करवा लूं। नोवल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। बुखार के साथ खांसी और छींक होने पर तुरंत नजदीकी हेल्थ क्लिनिक या केंद्र जाएं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। एक सर्किट हाउस। नोवल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। खांसते और छींकते वक्त अपने मुंह पर रुमाल और टिश्यू रखकर इसे फैलने से रोक सकते हैं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। मुझ पेश बाकी खबर। मुल्क गिर अनलॉक के दोयमी दोह रोद वादी हंदन कैचन इलाकन मज कैचन सरगर्मियन मज नरमी हुंद सिलसिल आज ति जारी। श्रीनगर शहरस मज गो आज ति कुछ हदस ताम प्राइवेट गाड़ियन हुंद युन गछुन ब्रोट, येल जन कैचन इलाकन मज जरूरी चीज कनन वल वान ति खुले। हुपर गई बडगाम जिलस मज ति दई दोहस यिछे सूरत हाल ब्रोट। तत लग लुक तिमनी सरगर्मियन कुन यमन हुंद इंतजामियन ज़ाब्तन तहत इजाजत दितमुत छु। अनंतनाग जिलस मज लॉकडाउन असर बराबर जारी। वन जिलचन सारनी सड़कन पे कंड तार वहरवित तो प्राइवेट गाड़ियन दिन आमत पास वुचन पते ब्रोह पकनुक इजाजत दिन। आबी गुजर श्रीनगर के रोजन वालों इंतजामिया अपील कर्मच अमे इलाक कन तमाम बाशिंदन गछ कोविड टेस्ट करने युन, तिकाज अत इलाकस मज कोरोना कह मामल ब्रोह कुन दिन पत्ते लुक वतलान तो बढ़ान। तह पाव चतस यह इलाक गोड़े रेड जोन करार दिन आमुत। अनंतनाग जिले के रेड जोन अंदर प्रेत किस्म सहूलत आयतन थावनस पर जोर दिवान LG सिंध मुशीर बशीर खानन वोनमुत यमन जोनन मज गछन बिजली, आब, राशन तो दोयमी तिबी सहूलत यकीनी बनाने यिने। आज वतलव तिमो अनंतनाग के जिला अफसरन हज अकिस जायजा मीटिंग दौरान रेड जोनन मज तेज तर सैंपलिंग करने जरूरत। तिमो दित कोविड-19 इन्फेक्शन रुकावने खतर तैनात करना आमतन मुलाजिमन तो दोयमी तिबी अमल टेस्टिंग पे जोर। स्कूली तालीम तो स्किल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट प्रिंसिपल सेक्रेटरी डॉक्टर असगर हसन सामून कर आज जम्मू कश्मीर स्किल डेवलपमेंट मिशन कन अहदेदारन हज मौजूदगी मज ऑनलाइन हुनरमंदी प्रोग्राम के दोयमी बैच शुरुआत। अत प्रोग्रामस तहत आई शॉर्ट लिस्ट करना आमतन 750 उम्मीदवारन कोविड-19 स्पेशल स्किल प्रोग्रामन तहत ट्रेनिंग दिन। सोपोर लकुट शुर वेथ फुटमुत। तफसीलों मुताबिक गई फरहान फयाज नाविकस अमिस शुरिस रिकिन तो गो आबस अंदर गिर। वन यह शुर बहरामपुर सोपोरुक रोजन वोल। CPIM सीनियर लीडर MY तरीगम सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल कैट चंडीगढ़ पे जो मुंतकल करनु कदम कैंसन तोलुक दरन बापत नामौकूल करार दितमुत। तिमो वोनमुत कैटुक अख बेंच गछि श्रीनगर ते आसुन।
سابق مرکزی وزیر پروفیسر سیف الدین سوزن قزاقستان مز ہند درماند طالب علم وندے بھارت مشنس تحت جلد واپس انک مرکزس درخواست کورمت اکس بیانس مز تمو وونمت الماٹی قزاقستان تو نور سلطان شہرن مز پھسیمت طالب علم رنگ رنگ مشکلن مز ہینہ آمت جموں کشمیر اپنی پارٹی ہند لیڈر رفیع احمد میرن وونمت جموں کشمیر کس افسر شاہی نظامس مز زبردست خامی پید سپزمت تو بیوروکریسی مز گروہی رجحان عوامی خدمت انجام دنس مز ٹھہر پید کران بنڈ پورک ضلع انتظامیہ کووڈ-19 کن 2 ریتن بند روزن پتہ رورل BPO نو سر یل ترومت یم سۭتۍ علاقٕکۍ ہتہٕ بے روزگار نوجوان روزگار حٲصِل کران وزیر اعظم نریندر مودین ڈوڑ ؤری برونٛہہ امیُک آغاز کوٚرمُت امہِ اقدام سۭتۍ علاقٕکۍ نوجوان خۄش لبنہٕ یِوان سرکارن ضرورت مند تو غریب لکن امداد فراہم کرنے باپت کینچن منصوبن منظوری دِژمٕژ یم وبا کن پٲدٕ سپدمت صورت حالک شکار سپدمت امہ قدم سۭتۍ واتہِ 35 لچھن لکن فٲیدٕ یپٲرۍ لیفٹنٹ گورنرن ات سلسلس مز محنت تو روزگار محکمس ہدایت دِژمٕژ سُہ کٔرِن تعمیٖرٲتی ورکرز ویلفیئر بورڈس مز درج کرنہٕ آمتٮ۪ن 3.5 لچھن مزورن فی کس 1,000 رۄپیہِ واگزار یُتھ تِم لاک ڈاونس دوران راشن مٔلۍ ہٮ۪تھ ہٮ۪کن 2,000 روپے کے بطور ہمیں امداد کیا ہے ہر مزدور کو کے اکاؤنٹ میں 2,000 روپے ڈالے ہیں. پہلے 1,000 روپیہ ڈالا, اس کے بعد 1,000 روپیہ ڈالا, چونکہ مزدور کو اس وقت مزدوری نہیں ملتی تھی جس کی وجہ سے وہ کافی پریشان تھا گھر میں. اس وقت یہ مراد ان کی طرف سے, اس کے لیے بھی ہم ان کا بےحد شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں. کملن ہز بجائی باپت زراعت محکمن اخ پہل شروع کرمت یتھ تحت کاشتکارن نش سیدِ سیود سبزی مل ہیت محکمک ورکر موبائل وینیو یم خریدارن تام واتنوت ات مارکیٹ فراہم کران یمن موبائل وینیون مز ریفریجریشن سہولت موجود یم سۭتۍ نہٕ یم سبزی بیترِ جلدی خراب سپدان ات پہلہِ تُل محکمک ڈائریکٹر الطاف اعجاز اندرابین آز لال منڈی سری نگر داس. یہ ایسا ماڈیول ہے کہ جو ہم فارمر سے ڈائریکٹلی پروڈیوس لیتے ہیں, ان کو ساتھ میں لے کے چلتے ہیں اور ڈائریکٹلی ہم علاقوں میں جاتے ہیں سیل کرنے کے لیے. یہ انیشیٹو اس لیے لیا گیا ہے کہ پرٹیکولرلی دس ٹائم کیونکہ کووڈ-19 کو لے کے ریسٹرکشنز محدود ہو چکی تھیں, تو ہم نے سوچا کہ فارمرز لوگوں کا بھی ریسپانس رہا ہے کہ یہ انہوں نے ڈیمانڈ تھی ان کی, تو ہم نے یہ انیشیٹ لیا, ہم نے اس کو اناگریٹ کیا ہے. تو ہم سری نگر میں پہلے فیز میں ہم سری نگر میں کر رہے ہیں, تو آئندہ آنے والے دنوں میں ہم سارے ڈسٹرکٹس میں یہ پھیلا دیں گے. ورمل بٲگرٲو آز آیوش وزارت کس ہدایتس پہ انڈین سسٹم آف میڈیسنک ڈائریکٹر ڈاکٹر موہن سنگھن اکس بیداری پروگرامس دوران کووڈ-19 کی صورت حالس پہ قوبو پراؤن خاطر GMC ورمل ہتہ بدین ملازمن مز مدافعتی دوا. TRC سری نگر کس گیٹس 55 SMC طرف نصب کرنا آمتس ڈسٹ بنس پہ حیرانگی باوان لکو یہ دویمہ جائیں لاگنک مطالبہ کورمت. تمو وونمت ڈسٹ بن اتہ لاگنہ کن سٹھے بدبو پھالان یس TRC کس شانس خلاف ہے. ہپور تارزو سوپور کے لکو مطلق میونسپل کونسل طرف ولر جیل کن بچن پہ ژھۄٹھ تراونس پہ اعتراض کورمت. تمو وونمت تت پہ وتھن والے بوئے بد کن تم سٹھا پریشان تو تہد زند روزن محال سپدمت. جا رہا ہے اور فیمس ٹورسٹ پلیس ہے, یہاں پہ ڈالا جا رہا ہے, یہاں کی خوبصورتی کو خراب کیا جا رہا ہے. اسی سلسلے میں آج تارزو کے سارے لوگ جو نگلی کے لوگ ہیں یا شیر کالنی کے لوگ ہیں وہ یہاں پہ آج جمع ہوئے. جو بھی گاڑیاں وہاں سے آئی ان کو ہم نے روکا, ایک پروٹیسٹ کیا یہاں پہ. جس ولر کی سٹوری ورلڈ کی ہسٹری بکس میں آتی ہے اسی ولر کو اب دفنایا جاتا ہے, یہ بدقسمتی کا مقام ہے. شوپین ضلع مز مختلف سیکٹرن مز فلیگ شپ سکیمن ہز عمل آوری ہندس پیش رفتس جائزہ ہین تو کووڈ-19 پھیلاؤ رکاونہ خاطر کور آز ڈائریکٹر رورل ڈیولپمنٹ کشمیر قاضی سرورن شوپین ضلع کن مختلف بلاکن ہند دور. ات موقع پہ دت ڈائریکٹرن تمام کام مقرر کرنا آمتس وقتس مز مکمل کرنک ہدایت. نیشنل کانفرنسک صوبائی سیکریٹری ایڈوکیٹ شوکت احمد میرن انتظامیہ وادی ہز میو صنعت مشکلات ہند آبلن مز کڑنچ اپیل کرم. تمو اکس بیانس مز وونمت یہ میو صنعت نومبر کہ بے وقت شین سی گوڑے بار نقصان ووتمت تت ون حالات نظر تل تھوت ٹرانسپورٹ نہ آسن کن میو صنعت سخ ددار واتان. RTI موومنٹن ہز میو صنعت ست وابستہ تاجرن تو نفرن کان ثیر لاگنے ورائے امداد دنک مطالبہ کورمت. اکس بیانس مز موومنٹک چیئرمین راجا مظفر بٹن وونمت سرکارس پز از کل ذہنی دباوس مز آمتن گلاس وپداون والن باغ مالکن ہند مدد باپت برو کن یون.
कोरोना वायरस किन आव हजरत निजामुद्दीन कियानवी रहमतुल्लाहि अलैहि हुंद सालाना वरुस युस 7 तो 8 जून बाबा नगरी वांगत कंगन सपदन वोल ओस मुलतवी करने। येमि वरी किस वस्तस मज कश्मीर जोन कन यमन तालिब इल्मन हंस ग्रेजुएशन डिग्री पूर सपदन वाजन सो कोरोना वायरस किन पैद सपदमत सूरत हाल किस नतीजस मज फिलहाल पड़ा। अमि बैच के तालिब इल्मों वोनमुत यथ पे रोजन तम जम्मू कश्मीर बैंकस मज प्रोबेशनरी अफसरन तो सरकारी महकमन मज ब्रोह कुन मुश्तहिर सपदन वाजन अकाउंट्स असिस्टेंट असामिन खतर दरखास्त दिन निश पत तमो मुतालबह कोर्मुत तिमन गछ हलफनामस पे यमन असामिन खतर दरखास्त दिनुक इजाजत दिन युन। गवर्नमेंट जनान कॉलेज श्रीनगर के अकि इतला मुताबिक 2017 बैच के 6 सेमिस्टर चो यमो तालिबातो ऑनलाइन क्लासन बापत रजिस्ट्रेशन कर्मज छन तिमन फूरी मुतलक शोबन हंदन सरबरहन सत 8 जूनस ताम रब्त करने बापत वन आमुत। वरमुल किस डिप्टी कमिश्नर सदिस हिदायतस पे शुमाली हंदिस कुंजर गामस मज तकनीकी अमल तो बेमारन बापत गोडनिच लटि सैंपल सुमरावन बापत मोबाइल क्योसिक शुरू करना आमुत। नोडल अफसर डॉक्टर ताहिर लोनन वोन SDM टंगमर्गी यह अमल पतमो 5 दोह पे जारी। तमो वोन मजीद मोबाइल क्योसिक सपद आयंद सठी मददगार साबित। अनंतनाग जिलस मज कोर आज बिजली महकमस से वाबस्त मुलाजिमों बिजली हंद मुजवज निजकारी हंद सरकार किस फैसलस खिलाफ एहतजाज। तमो कोर यह मुलाजिम कुछ फैसले फौरी तौर वापस निनुक मुतालबह। तमन मौसमस मुतलिक जानकारी मौसमियात महकम की पेशगोई मुताबिक रियासत मज पगह शाम ताम आसमानस उबुर रोजनुक इम्कान वगो कैचन जायन पे सोत सोत रूद पेत। श्रीनगर आज दुहुक ज्यादा खुद ज्यादा दर्जे हरारत 25 डिग्री सेल्सियस तो रात रात हुंद कम खुद कम दर्जे हरारत आव 10 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड करने। जम्मू आज दुहुक ज्यादा खुद ज्यादा दर्जे हरारत 35 डिग्री सेल्सियस तो रात रात हुंद कम खुद कम दर्जे हरारत तक 21 डिग्री सेल्सियस। हुपोर मुजफ्फराबाद आज दुहुक ज्यादा खुद ज्यादा दर्जे हरारत 29 डिग्री सेल्सियस तो रात रात हुंद कम खुद कम दर्जे हरारत आव तक 15 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड करने। तो गिलगत आज दुहुक ज्यादा खुद ज्यादा दर्जे हरारत 27 डिग्री सेल्सियस तो रात रात हुंद कम खुद कम दर्जे हरारत तक 16 डिग्री सेल्सियस। नाजरीन इत सत वोत खबरन हुंद वनकनुक के बुलेटिन अंत। दीव इजाजत, खुदा हाफिज। इसका सब प्रॉपर चलता है।